अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन। प्रोग्राम आज पाकिस्तान के साथ गैरतमंद कौम जो होती है वो जब कोई गलत फैसले करता है, किसी गलत की हिमायत करता है तो किस तरह फिर उसका असर करती है। कनाडा के वज़ीर आज़म है एक रेस्टोरेंट में खाना खाने के, ये ज़रा आवाज़ें सुने जी। ये कोई काफ़ी लंबी वीडियो है। ये गैरतमंद कौमें हैं, वो बगैरत जो कौम वो आप देखते हैं हमारे वहाँ पे लोग हैं, वो वाला साहब नहीं है। कनाडा के वज़ीर आज़म ने फ़लस्तीन के ख़िलाफ़ जो काम किया आप सबके इल्म में, और इन लोगों ने ये कहा कि आपको शर्म आनी चाहिए, आप मासूम बच्चों को वहाँ पे कत्ल करवा रहे हैं, आप कातिल हैं। रेस्टोरेंट में खाना लेने गया ये बंदा, यही बंदा जब लोगों के पास पहले जाता था लोग इसकी इज्जत करते थे। कनाडा के वज़ीर आज़म की आप सबके इल्म में है कि पूरी दुनिया में उसका बड़ा नाम था। कोई भी प्रोग्राम किसी का भी हो, चाहे वो पाकिस्तानी हो चाहे कोई मजहबी हो, वहाँ पे ये पहुँचे होते थे। कल इस चित्रोल के बाद इसे चित्रोल ही कहते हैं। ये ज़रूरी नहीं होता कि उसके चित्र ही मारे तो चित्र भी मारे तो समझ नहीं आती उसको। इसके बाद इस बंदे की जो वैल्यू है वो इसकी आवाम के सामने क्या हो, और सोशल मीडिया पे जिस तरह इसको जलील किया गया आप उसका तसव्वुर नहीं कर सकते। पता नहीं कितने लोगों ने मुझे ये वीडियो भेजी। ये कॉपीराइट्स इशू होते हैं जिसकी वजह से ये वीडियो हम दिखा नहीं सकते। हमारे पास मौजूद है, स्क्रीन पे नंबर है, हमें लिखे हम भेज देंगे। प्रॉब्लम यहाँ पे ये है कि जो गैरतमंद कौम होती है जिनको पता होता है कि हमारे वोट के साथ ये बंदा बना है, हम इसको वोट देंगे तो ये बनेगा, वरना इसको छुट्टी करा दी जाएगी। पिछले दिनों यहाँ इंग्लैंड में भी वो मैडम एक बड़ा बढ़ चढ़ कर हिस्सा ले रही थी, लोग जब बाहर निकले तो उसको भी छुट्टी करवा दी। वजह ये नहीं थी कि सिर्फ इनके ज़हन में था पार्लियामेंट के कि कहीं वो हमें भी ना ले डूबे। लोगों को किसी तरह भी कूल डाउन करने के लिए ये काम किया गया। यहाँ भी आपको पता है कि वोट को इज्जत हो, सही जो है वो यहाँ पे चलती है, कनाडा है या यूरोप के दूसरे ममालिक है। मगर पाकिस्तान में क्योंकि पता है कि वोट हम खरीद लेंगे, वोट जो है वो वडेरे को कहेंगे, वो जिसको कहेगा डाल देगा। लोगों में शौर नहीं, तालीम नहीं, लोगों में अकल नहीं, मौत नहीं, जिसको चाहेंगे हम उसको हम वज़ीर आज़म बना देंगे। वहाँ पे आप गलत काम करते रहे, आपके ऊपर जूते मारते रहे, आपको ज़लील ख्वार करते रहे, आपके ऊपर लानत डालते रहे, कोई फ़र्क नहीं पड़ता। एक लानती इंसान के ऊपर आप जितनी मर्जी लानत फिर डालते रहे उसको कोई फ़र्क नहीं पड़ेगा। एक दफ़ा पड़ गई वो कहता बस अब पढ़ती रहे, अगर नहीं पड़ेगी तो वो पागल हो जाएगा क्योंकि उसको आदत पड़ी हुई है। तो जनाब जो कुछ है आज पूरी दुनिया में आप देख रहे हैं, इसराइल गलत है या फ़लस्तीन गलत है, लोगों को भी पता है। ये नहीं कि लोगों को नहीं पता है, लोग ये जानते हैं। कल इसराइल ने क्या किया, हॉस्पिटल पे वो गैस मारी है, हॉस्पिटल में बच्चे औरतें जो भी उसके सामने आ रहा है वो सबको ख़त्म करता जा रहा है। लेकिन ये कनाडा है या दूसरे ममालिक जो उसे के हक में निकले हुए हैं, इनको भी शर्म आनी चाहिए, इनको भी ख्याल करना चाहिए, बजाय कि उस जंग को रोकने में कोई अहम किरदार अदा करे। ये कुछ भी नहीं कर रहे, कोई ऐसा काम नहीं हो रहा। वो कहता 4 दिन बाद जंग रोक दूंगा, फिर 4 दिन में वो कितनी तबाही उतारेगा, क्या करेगा, ये रोकता या नहीं रोकता। कल शेख रशीद ने मीडिया पे आके अजीबोगरीब बातें शुरू कर दी, वो भी वीडियो हमारे पास है। शेख रशीद का कहना था, थोड़ा सा मैं सुनवा ही देता हूँ आपको, क्योंकि मकसद ये होता है इस प्रोग्राम में आपको बताने का कि क्या चल रहा है। शेख रशीद के 2 प्रेस कॉन्फ्रेंस थे जो मेरी नज़र से गुजरे, एक वो था, एक ये सुनेगा जी। शेख साहब, ऐसे दिखाई देता है
کہ پاکستان میں میں دوسرے نمبر کا دہشت گرد ہوں، لیکن یہ جو انوکھا لاڈلا سمجھ رہا ہے، میں نے بھی کچھ وقت ان کے ساتھ لگایا ہے، میں انوکھے لاڈلے کو کہنا چاہتا ہوں فیصلہ آسمانوں کا ہے۔ لاڈلا جو ہے 16 سیٹیں ہیں بلوچستان کی، انوکھا لاڈلا 3 لے لے گا، 3-4 سیٹیں مولانا فضل الرحمان لے لے گا، اور آصف زرداری بھی جو ہے وہ تاش چھاتی سے لگا کے کھیلتا ہے، وہ بھی 3-4 لے گا، پیچھے رہ 4-5 جائیں گے۔ فیصلہ پانی پت کا پنجاب میں ہونا ہے، اور کل میرا بڑا اہم کیس ہے، میں ریٹ کر رہا ہوں سردار رازق صاحب کے ذریعے۔ اچھا یہ میں بتا دوں، اس میں ایک اور بھی پریس کانفرنس تھی کہ میں سب کو، میرے پہ تشدد نہیں ہوا، میں سب صحافیوں کو ان کو معاف کرتا ہوں جنہوں نے میرے پہ تشدد کیا۔ یہ انوکھا لاڈلا، آپ اندازہ لگائیں کہ یہاں سے ایک بندے کو تیار کر کے ایک مجرم کو پاکستانی قوم کے اوپر بٹھایا جا رہا ہے، اس مجرم کو یہاں سے بتایا گیا کہ تم وزیر اعظم اور چلو وہاں پہ۔ وہ ایک میرا کوئٹہ کا پروگرام تھا، 200-400 بندہ لے کے وہاں پہ بڑی تقریریں کر رہا تھا، نکلے نا اس طرح عوام میں۔ یہ جتنے بھی لوگ کہتے ہیں کہ ہم نے خدمت کی، ہم نے پاکستان میں یہ کیا وہ کیا، یہ کینیڈا کے وزیر اعظم کی طرح جائیں ریسٹورینٹ میں کھانا لینے، آپ کو پتہ چل جائے گا کیا بھاؤ بکتی ہے، مگر یہ لوگ جائیں گے نہیں، کیونکہ یہ کرائے کے قاتل ہے، یہ قاتل ہے، آپ کی قوم کے قاتل ہیں، یہ ملک کے قاتل ہیں، یہ آپ کے بچوں کے قاتل ہیں، یہ آپ کے بوڑھوں کے قاتل ہیں۔ یہ ایسی خطرناک مافیا ہے کہ لوگوں کو جینے نہیں دیتے۔ چند 100 لوگوں نے پوری پاکستان کی قوم کو اس وقت یرغمال بنایا ہوا ہے، اور وہ لوگ اپنی عیاشی کو بچانے کے لیے، اپنی زندگی کو اچھا بنانے کے لیے 24 کروڑ عوام کی زندگی کو انہوں نے جہنم میں دھکیل دیا۔ انہوں نے یہ سوچا ہی نہیں کہ یہ 24 کروڑ لوگ جو ہیں یہ عوام ہے، یہ لوگ ہیں، انہوں نے کہا یہ جانوروں سے بھی بدتر ہے، کیونکہ ہماری قوم کی غیرت بھی ماری۔ سب سے پہلے قوم کی غیرت ماری جاتی ہے، لوگوں کی غیرت ماری جاتی ہے۔ جب غیرت مر جاتی ہے پھر آپ دندناتے پھرے جو مرضی کرے، کوئی آپ کو پوچھنے والا نہیں۔ یہ ترقی یافتہ ممالک ہے، وہاں پہ تو کسی کے اوپر ایک الزام آ جائے، مجھے یاد ہے میں ان دنوں جرمنی میں تھا، اور ایک سیاسی لیڈر تھا وہاں کا، خودکشی کر لی اس نے، اس کے اوپر الزام تھا کہ آپ نے کوئی ہیرا پھیری کی۔ پھر اس طرح کے اور بھی میرے سامنے وہاں پہ کیس ہے کہ بڑی بڑی پارٹیاں، ان کے چیئرمین تھے، لوگوں کو پتا جو پرانے رہتے جرمنی میں، ان پہ وہ جب پتا چلا کہ یہ انہوں نے ان کو اچھا اس پہ الزام نہیں تھا کہ آپ نے کوئی ہیرا پھیری کی، انہوں نے کہا اس بات کا اس کو پتا تھا، اس نے چھپائی تھی۔ اور جب صحافیوں نے، یہ 30 سال پہلے کی بات ہے، 35 سال پہلے کی، تو جب صحافیوں نے اس سے سوال کیا، جب میڈیا پہ یہ خبر چلی، اس نے ذہن کر کے سیدھا اپنا لیبو کا تھا، لیبو کا کے وکیل تھا وہ بھی، آرام سے چھوڑ دی سیاست۔ دوبارہ میں نے اس کو سیاست میں نہیں دیکھا کبھی بھی، بڑا لوگ اسے پسند کرتے تھے، بڑا نام تھا۔ مقصد یہ ہوتا ہے کہ جب قوم کو پتا ہوتا ہے کہ یہ ہمارے ووٹ سے بنے گا تو قوم اپنا حق لیتی ہے۔ جب قوم کو پتا ہوتا ہے ہم نے بریانی پہ مر جانا ہے، 1 to 5 پہ مر جانا ہے، کسی نے کسی پہ اگر اس پہ نہ مرا تو وہ سیاسی پارٹی نے ان کو مار دینا، ہم نے آج تک اپنا حق ہی نہیں دیا۔ آج تک اپنے حق کے لیے قوم کو سمجھ ہی نہیں آئی کہ ہمارا حق کیا ہے۔ ہم اسی میں خوش ہے، ہمارے محلے کی نالی بن گئی ہے، ہمارے محلے کی سڑک بن گئی ہے، ہمارے گھر میٹر لگ گیا ہے، ہمارے محلے میں ایم پی آتا جاتا ہے، چکر لگا کے چلا جاتا ہے، آگے پیچھے اس کے پھرتے ہیں کتوں کی طرح، اور وہ جیسے آپ کو بھیک دینے آیا ہوا ہے۔ جب آپ نے اپنی عزت کو قائم نہیں کیا، قوم نے اپنی عزت کو اس طرح تار تار کر دیا، تو ان لوگوں کو کیا ضرورت ہے؟ وہ تو موج مستی میں لگے ہوئے، ان کو کیا تکلیف ہے بھی آپ کی خدمت کریں آ کے؟ یہ لوگ جاتے کیوں نہیں ووٹ لینے کے لیے اکیلے؟ ساتھ پولیس ہوتی ہے، ساتھ ان کے پاس کوئی ذمہ داری بھی نہیں، پھر پولیس آگے پیچھے ان کے پھرتی ہے، پروٹوکول دی جاتی ہے۔ کیا وجہ؟ یہی وجہ کہ کام کوئی نہیں کیے ہوئے۔ آج آپ قوم کے لیے اچھے کام کرتے، آپ کو عوام میں جاتے، شرم نہیں آنی تھی آپ کو، چترول بھی آپ کی نہیں ہونی تھی، اس کا بھی سامنا نہیں کرنا پڑا۔ جوتے پڑے نواز شریف کو، آپ کو پتا آج بھی میڈیا پہ ریکارڈ پہ یہ چیز ہے۔ غیرت نہیں،
70 साल 75 साल हो गए, ये आके काकड़ बता रहा है, फलाना बता रहा है कि मेरी माँ मेरी बहनें कहती है सारा दिन आप लोगों पे लानत पड़ती है। वो गैरत वो भी दिलाती है, मगर इसने कहा बगैरत हो जाओ, इसके अलावा कुछ भी नहीं हमारे पास। तो कौम में फ़र्क होता है जनाब, गैरतमंद कौम और बगैरत कौम में। बहुत से लोग कमेंट्स में सवालात करते रहते हैं, जब हम कोई प्रोग्राम करते हैं तो इस हिसाब से करते हैं कि एक पाकिस्तानी कौम के हिसाब से, मगर वहाँ पे भी कॉमर्स में लोग मजहबी नफरत का सहारा लेते। कभी कोई किसी फ़िरके के बारे में कुछ लिख रहा है, कभी किसी के बारे में कुछ लिख रहा है, और खुद अगर आप पाकिस्तान में देखें तो इस्लाम का दूर दूर तक नामो निशान। या तो आप बंदा किसी काबिल हो कि ऐसी करतूतें हों कि आप कारनामे ऐसे किए हो कि किसी के ऊपर कीचड़ छाले, मगर कुछ भी नहीं। तो ये कॉमेंट्स लिखने वालों को भी यार ख्याल करना चाहिए। आप जब तक एक कौम नहीं बनेंगे, गैरत नहीं आपके अंदर आएगी, दूसरों पे इल्ज़ाम लगाते रहेंगे, फलां फिरके पे प्रॉब्लम है, फलां चीफ ऑफ आर्मी स्टाफ ये बन गया, फलाना ये बन गया, फलाना ये बन गया, उससे मसले हल नहीं होते। बाकी भी तो 24 करोड़ अवाम जो है उनका भी तो आपको पता ही है ना। जी हमारे चैनल को सब्सक्राइब करें, अभी एक प्रोग्राम करेंगे बड़ा स्पेशल आ रहा है, आपकी आवाज़ जुड़े रहे हमारे साथ।